अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर मुजाहिद मिर्ज़ा। पढ़ रहा हूँ अपने ख़ुद नविश्त परेशान सा परेशान की 9वीं क़िस्त। अब्बा के हमरा मुझे एक ही सफ़र याद पड़ता है। एक तार पहुँचा था और घर में मातम शुरू हो गया था। मेरे मामू और फूफीज़ाद बड़ी बहन सलमा बच्ची की पैदाइश के मौका पर अपने खालिक़ हकीकी से जा मिली थीं। हम अमूमन छुट्टियों में लाहौर जाया करते थे। ज़फ़र अली रोड के जेल रोड वाले सिरे पर हमारे मामू की कोठी थी। मेरी बहन उनके बड़े बेटे मोहम्मद ज़फ़ीर नदवी साहब से ब्याही हुई थी। मामू, इनकी बीवी, बेटा और उनकी बड़ी बेटी, जो मेरे तायाज़ाद भाई मिर्ज़ा मोहम्मद हबीब की बीवी थी, अपने बच्चों के हमरा घर के निचले हिस्से में रहते थे और मेरी बहन ऊपर वाले हिस्से में। हमारी वालदा जाते हुए हमें कहा करती थी कि देखो, हम शकीला के यहाँ नहीं जा रहे, बल्कि हम मेरे भाई और भतीजे के घर जा रहे हैं। हम खाना अमूमन मामू के यहाँ खाते थे, जो मेरी फूफी गफूरन और उनकी बेटियाँ खौला और खालदा बनाया करती थीं। खाना बहुत ही अच्छा बनाती थीं। उनके 3 बच्चियाँ नजमा, नाहिद और शाहीन और अपने हम उम्र भांजे साद, उसके छोटे भाई आमिर वक़ास के साथ हम गंदे नाले के किनारे उगे बेर की झाड़ियों से बेर तोड़कर खाया करते थे और अब्दुल गफूर होती कि कोठी की जानिब गंदे नाले पर गुजरते गैस पाइप पर से घिसट घिसट कर नाले के इस पार उस पार जाया करते थे। इसके अलावा मुझे उनके दूसरे खेलों से कोई दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि उनके शोर से कान पड़ी आवाज़ सुनाई न देती थी और मैं कानों में उंगलियां ठोस दिया करता था। शाम को हम बच्चे मिलकर साथ ही गुजरों की झोंपड़ी से दूध लेने जाया करते थे। जब भैंसें दूध नहीं देती थी तो गुजर उनकी दुमें, यानी भैंसों की दुमें, उनके अंदाम में ठोस देते थे, जिसकी वजह से वो दूध दे देती थीं। मुझे ये अमल मकरूह और वहशियाना लगता था, लेकिन मैं बच्चा होने की वजह से ऐसे बेशर्माना मामले में बोल भी नहीं सकता था। एक दिन मुझसे रहा न गया और जब मामू खड़े हुए थे, मैंने थोड़ी सी बुलंद आवाज़ में अल्फाज की मुनासिब बंदिश और इंतखाब का इस्तेमाल करते हुए इस बारे में वालदा और फूफी से कह दिया था। मामू आलम दीन थे। वो बड़ा भिन्नाए से कहा था, मत लो ऐसे लोगों से दूध, इस तरह हासिल किया गया दूध हराम है। उन्हीं गुजरों में एक का नाम जंगू था। पता ये चला कि जंगू में जिन आता है और वह जिन खेलता है। हम बच्चे भी हमारे तजस्सुस के मगर डरते हुए यह तमाशा देखने उनकी झुग्गी पे गए। जंगू को तेल की मालिश की जा रही थी। उसने हम बच्चों को जब शौक़ की निगाह से देखते हुए देखा तो उसने कहा, जाओ जाओ, जिन थोड़ी देर के बाद आएगा। गरचे मैं बहुत छोटा था, लेकिन उसके इस फ़िक्र से मुझे लगा था कि वह झूठा है। जिन कोई बताकर आया करता है, फिर मैं कभी की देखने नहीं गया था। चुनांचे ऐसे माहौल में जहाँ हम तफरी और तब्दीली के गर्ज से जाते थे, हमें जल्दी में तैयार होकर लाहौर जाना पड़ा था। उस ज़माने में अलीपुर में चंद ही बसें मुल्तान से आया जाया करती थीं। वैसे तो हम जब भी लाहौर जाते थे तो अलीपुर से दिन के वक्त निकलते थे और बाद मगरिब बस मुल्तान पहुँचा करती थी। हम अजीज़ होटल पर उतरकर पापियादा मुल्तान रेलवे स्टेशन जाकर इंतज़ार गाह में डेरे डाल दिया करते थे। वालदा नमाज वगैरह अदा करती थी और जब इशा के बाद कोयटा पैसेंजर आती थी तो हम सवार होते थे। जिस तरह घर के बैतुल खला की ज़बू खाली कभी समझ नहीं आई, इसी तरह पैसेंजर ट्रेन पर बैठने की कभी समझ नहीं आई। शायद अलीपुर से चलने वाली बस के औकात इससे मुंसलिक हों, लेकिन बोबो सलमा के मकान के लिए जाते हुए मुझे याद पड़ता है कि हम अजीज़ होटल की बजाय डेरा अड्डा पे उतरे थे। सुबह सादिक का वक्त था। अब्बा के सर पर तुर्रा था। मैंने उन्हें ज़िंदगी भर ना तो शलवार पहने देखा और ना ही उर्दू बोलते सुना। वो तहमत बांधते थे और पंजाबी ज़ुबान में ही बात करते थे, बावजूद इसके कि मेरी माँ हरियाणवी ज़दा उर्दू में बात किया करती थी। उन्होंने हमें कांच के गिलासों में चाय और रस केक लाकर पकड़ाए थे। उसके बाद हम बस के ज़रिए लाहौर गए थे या किसी और ट्रेन पे, कुछ याद नहीं। बहरहाल इतना ही याद है कि हम तांगे पर बैठकर गुलबर्ग पहुँचे थे और सब बहुत रोए थे। इसके अलावा वालिद साहब के साथ मुझे कोई और सफ़र बिल्कुल भी याद नहीं है और शायद कभी किया भी नहीं। कुछ रोज़ ठहरने के बाद जब हम वापस आने लगे थे तो मरहुमा की बेटी नजमा, जो मुझसे 1-1.5 साल बड़ी थी, हमारे साथ जाने की ज़िद करके बहुत रोई थी। मैं उसके रोने से इतना दुखी हुआ था कि सहन की जानिब खुलने वाले गोल कमरे के दरवाजे पर खड़ा होकर खुद भी चुपके चुपके रोया था। दुख एक तो ये था कि उसकी माँ मर चुकी थी और दूसरा ये कि उसकी ज़िद क्यों नहीं मानते। इसी वाक़े के बाद मुझे उससे बेहद हमदर्दी हो गई थी।
اس کے باپ نے اسے بڑا سا گیس سے بھرا ہوا نیلے رنگ کا غبارہ لا دیا تھا اور وہ بہل گئی تھی۔ میرے تایا جو والد کے باپ کے بیٹے تھے مگر ان کی ماں دوسری تھیں، وہ بڑے آرٹسٹ آدمی تھے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک تو میں نے اوروں کی زبانی بات سنی تھی، دوسرے ان کے ہاتھ سے کچھ برتنوں پہ ابھارے گئے نقش و نگار دیکھے تھے۔ کہتے ہیں کہ وہ گھر کا ذمہ دارانہ ماحول پسند نہیں کرتے تھے اور تعلیم حاصل کر کے گورکھپور میں ڈرائنگ ماسٹر لگ گئے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ وہ فراق گورکھپوری کے اچھے شناساؤں میں سے تھے۔ لیکن مجھے ان کے بارے میں بس اتنا یاد ہے کہ آخری عمر میں وہ فاتر العقل ہو گئے تھے، یا شاید انہیں الزائمر سنڈروم ہو گیا ہو۔ وہ 1950 کے اواخر میں اپنی 3 بیٹیوں کو بیاہنے کی خاطر پاکستان آئے تھے۔ بیٹیاں بیاہی تھیں۔ ان کے بڑے بیٹے مرزا محمد حبیب بوبا سلمہ سے بیاہے گئے تھے۔ مجھے یاد ہے ایک بار جب ہم یعنی بچے خوشی کی دکان سے، جو آج بھی موجود ہے، مرمرے قسم کی کوئی چیز لائے تھے، تو وہ اپنی جھریوں بھرے کلین شیو تاثر سے خالی چہرے اور بے رونق آنکھوں کے ساتھ گول کمرے کے دروازے کے 3 سیمنٹ کی زینوں میں سے ایک پر بیٹھے تھے، اور ان کا ہاتھ مانگنے کے انداز میں بچوں کی طرف اٹھا ہوا تھا۔ اسی طرح مجھے ان کی بڑی بہن خدیجہ بھی یاد ہیں، جو مفتاح العلوم شرح مثنوی مولانا روم، جو کئی جلدوں پر مشتمل تھی، کہ علاوہ خطبات عرشی اور طب کی کئی کتابوں بشمول استاد عطاری بیاض کریمی کے مصنف مولانا مرزا نذیر احمد عرشی کی زوجہ تھیں۔ عرشی صاحب میری والدہ کے رشتے کے ماموں اور والد صاحب کے رشتے کے امزاد تھے۔ ان معروف طبیب اور عالم شخصیت کے کئی بیٹے تھے جن کو ایک ایک کر کے فسادیوں نے مارا تھا، اور وہ ان کی لاشوں کو سنبھالتے رہے تھے۔ اس کام میں انہیں اپنے گاؤں کا احساس ہی نہیں رہا تھا۔ جب بڑی بوا نے ان کی بیوی کو ہم اسی طرح پکارتے تھے، انہیں کہا تھا کہ مولوی صاحب آپ تو بہت زخمی ہیں، تو وہ خود بھی کلمہ پڑھتے ہوئے اللہ کو پیارے ہو گئے تھے۔ بوا اپنے پوتوں کے ساتھ پاکستان پہنچی تھی، بلکہ ان کا بڑا پوتا صلاح الدین تو بہت عرصہ سکھوں کے ہاں ہی رہا تھا، جسے انہوں نے میرے ماموں کی مدد سے بڑی مشکل سے بازیاب کیا تھا۔ بڑی بوا مجھے دکھی خاموش گوری چٹی بڑھیا کی طرح یاد ہیں، لیکن میں نے ابا کے سگے چھوٹے بھائی یعنی اپنے چچا کو اس وقت تک تب ہی دیکھا تھا جب انہوں نے ریل کی کھڑکی میں سے فراغت میں میری مدد کی تھی، اور بس۔ ابا کی ایک حرکت سے مجھے ایک بار انتہائی صدمہ پہنچا تھا۔ ہوا یوں کہ ابا اپنے سیاہ السیشن کتے ٹامی کو نہلانے کے لیے تھوڑی ہی دور چھوٹی نہر پر لے گئے تھے۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ میں ان کے تعاقب میں ہوں۔ کتا پانی میں جانے سے گریزا اور بہت ہی زیادہ بھونک رہا تھا۔ ابا نے کتے کو ایک بہت گھٹیا بات کہی تھی جو مغلظات کے زمرے میں آتی ہے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میرا باپ ایسی زبان استعمال کر سکتا ہے۔ ایسی زبان سن کر میرا دل دہل گیا تھا اور دماغ پھٹنے لگا تھا، اور میں الٹے پاؤں ہی واپس لوٹ آیا تھا، اور ایسی بات بھلا کسی کو بتاتا بھی تو کیا بتاتا۔ والد صاحب کے گھر میں موقتی ہی جانے رویوں کے علاوہ بڑے بھائی کی بیوی بہو بہت ہی لڑاکو تھی، اور بھائی بہت امن پسند، لیکن آدمی کتنی دیر بھلا سن سکتا ہے، بات جوتم پیزار تک آ جاتی تھی۔ اس تماشے کو دیکھنے کی خاطر چھتوں کے پردوں سے لوگ بھی جھانکنے لگ جاتے تھے۔ ان واقعات کو دوسرے گھر والے کس طرح لیتے تھے یہ تو وہی جانتے ہوں گے، لیکن میں اسے ذاتی طور پر بے حد سبکی محسوس کرتا تھا، اور مجھے اس گھر کا فرد ہونے پر شرمندگی ہونے لگتی تھی۔ مشترکہ گھروں میں بیاہے ہوئے بیٹے کے تو ویسے بھی دونوں بازو مختلف اطراف میں کھینچتے ہیں، اور وہ بیچارہ جس طرح بھی زیادہ کھینچے تو دوسرا فریق اس پہ الزام عائد کرنے لگ جاتا ہے۔ بالآخر وہ ہو کر رہا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایک روز وہ اپنی بیوی کے ہمراہ اپنے گھر منتقل ہو ہی گئے تھے، لیکن سب کی رضامندی سے نہیں بلکہ لڑائی کر کے۔ جب وہ دونوں بازوؤں پر رکھ کے گھر کے لیے بالن لائے تھے تو سارے گھر پہ سناٹا سا طاری ہو گیا تھا، کیونکہ گھر میں ڈھیر سا بالن موجود تھا۔ وہ بجائے اس کے کہ اس طرف کے دروازے سے داخل اسی دروازے سے ہوئے تھے جہاں سے ان سمیت سبھی گھر میں داخل ہوتے تھے۔ شاید جان بوجھ کر دکھانے کی خاطر یا پھر عادتاً علیحدہ ہونے کے بعد میاں بیوی کے باہمی تناؤ میں خاصی کمی آ گئی تھی، اور چند ماہ گزرنے پر سبھی شیر و شکر ہو گئے تھے، مگر وہ رہے پھر علیحدہ ہی۔ ہماری ماں کو غصہ کم ہی آتا تھا، لیکن جب بھی آتا تھا تو بیجا اور شدید ہوتا تھا۔ ویسے وہ خود بھی کہا کرتی تھی، میں شیر کی جمع ہی لیتی ہوں۔ لڑکیوں کو قرآن کے اسباق دیتے ہوئے تھپڑوں سے یا دستی پنکھے کی ڈنڈی سے ان کی خوب دھنائی کرتی تھیں، بلکہ ایک لڑکی سکینہ جو کوڑ بخت تھی، اس کی کھپڑی پر پنکھے کی یہ ڈنڈی بندھ کر برستی تھی۔ بیجا غصہ میں نے تو اس لیے کہا کہ 2 واقعات ایسے ہیں جس پہ اب تک میں ان کو معاف نہیں کر پایا ہوں۔ ایک تو کسی وجہ سے انہوں نے مجھے اتنے ہولناک حوصلے دیے تھے کہ میں اندر سے کانپ کر رہ گیا تھا۔ اللہ کرے تجھے موت آئے، اللہ کرے میں تجھے غسل کے تختے پر پڑا دیکھوں، اللہ کرے تیرے نتنوں میں روئی ٹھوسی ہوئی دیکھوں،
कहते हैं माँ के घोंसले दुआ बन जाते हैं, लेकिन मैं तो पैदा ही तख़य्युल के मरीज़ाना वस्फ़ के साथ हुआ था। मैं अपने आप को उनके हर घोंसले पर इसी हालत में बाएं नहीं देखता था, और शायद तब से ही मैं मौत से अज़द ख़ाइफ़ हो गया था। और चूँकि माँ को जवाबन तो वैसा नहीं कहा जा सकता, इसलिए मैं छुप कर उन्हें मौत की बददुआएं दे रहा था। वैसे मैंने कभी नहीं चाहा कि मेरी माँ मर जाए। दूसरा वाक़या यूँ है कि हमारे घर आकर रहने वाले रिश्ते के भाई सलाहुद्दीन, ये हमारी बड़ी बुआ के वही पोते थे जिनको सिखों से बाज़याब कराया गया था। कभी कभार प्राइमरी स्कूल आकर मुझे दवन्नी चवन्नी देते थे। एक रोज़ अवैस ने भी उनसे पैसे मांगने शुरू कर दिए। उनके पास नहीं होंगे या वो देना नहीं चाहते होंगे, और वो अवैस के बेहद इसरार के बावजूद दिए बगैर चले गए थे। इस असना में अम्मा अवैस को रोकती रही थी। बस भाई सलाहुद्दीन के निकलते ही वो अवैस पर पिल पड़ी थी। तब अवैस शायद दूसरी जमात में था। बाहर जाने वाले दरवाजे और नलके की मोरी के बीच की जगह पर वो अवैस को गिराकर उसके सीने में चढ़ बैठी थी और थप्पड़ों और मुक्कों से उसका बुरा हाल कर दिया था। छोटी सी जान और ऊपर इतनी रहीम शहीम माँ, किसी में छुड़वाने की हिम्मत नहीं थी। बिलाखिर थक कर खुद ही रुक गई थी। अवैस की दिलदोज़ चीखें और उनकी भयानक सलावतें मुझे कभी नहीं भूल सकती। बड़े होकर मैंने इस वाक़े की कई तौजीहात की, लेकिन कोई भी तौजीह बेजा तशद्दुद का जवाब नहीं हुआ करती।